वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान गरीबों का दर्द रखते हैं, इसमें कोई शक नहीं। इसका इजहार उनकी गरीब नवाज पॉलिसी से होता है। अब हुकूमत की जानिब से इस ज़मन में गरीबों के लिए एक और काबिश की जा रही है कि कोई भूखा ना सोए। इस प्रोग्राम के तहत इस तस्वुर को हकीकत में बदलने का कोशिश की जा रही है कि गरीबों को हर लिहाज से कम ऐसे लोगों को जो कि लो पेड वर्कर्स हैं, जो शहरों में रहते हैं, उनको खाना मिल जाया करे तो शायद उनकी कुछ बचत भी हो जाएगी। कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गरीबों के इस मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह किया और इस्लामाबाद में पहले मोबाइल लंगर की बुनियाद रखी। इब्तदाई तौर पर इस प्रोग्राम के लिए रावलपिंडी इस्लामाबाद को मॉडल शहर करार दिया गया है, जिसके बाद दीगर शहरों तक इसका दायरा फैलाया जाएगा। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि वो मजदूर जो सबसे मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, उनके लिए पनाहगाहें नेमत है और यहाँ उन्हें इज़्ज़त के साथ मियारी खाना और रिहाइश दी जाएगी। जून से इस प्रोग्राम के तहत 3 करोड़ ख़ानदानों को बराह रास्त सब्सिडी दी जाएगी और इसके अलावा काश्तकारों के लिए खादों पर बराह रास्त सब्सिडी का भी जल्द आगाज़ किया जा रहा है। हुकूमत ने रमज़ान पैकेज के लिए यूटिलिटी स्टोर्स को भी लगभग 8 अरब रुपए की सब्सिडी देने का ऐलान किया है, जिससे माह मुक़द्दस में कीमतें काबू में रखने में मदद मिलेगी और यूटिलिटी स्टोर्स पर अवाम को अशियाए खुर्दनोश सस्ते दामों पर दस्तयाब होंगी। पूरी सूरत हाल में बात करते हैं, इसके लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं वज़ीर-ए-आज़म की माविन ख़ुसूसी मोहतरमा डॉक्टर सानिया निश्तर। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा फरमाइएगा कि ये जो नया प्रोग्राम शुरू किया गया है, क्या इसका बुनियादी मकसद लोगों को खुराक पहुंचाना है कि गवर्नमेंट की ये अंडरस्टैंडिंग है कि आज भी पाकिस्तान में बहुत बड़ी तादाद में लोग भूखे सो रहे हैं? जी, ये जैसे कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान के बड़े शहरों में एक बहुत बड़ी तादाद आती है दिहाड़ीदार मज़दूर भाइयों की पसमानदा इलाकों से, और वो जो हैं वो कभी उनको दिहाड़ी मिलती है, कभी उनको नहीं मिलती। तो उनकी फलाह बहबूद के लिए हुकूमत ने पनाहगाहें भी बनाई हुई हैं, लंगर खाने भी बनाए हुए हैं, और हमें जनवरी में वज़ीर-ए-आज़म ने ये डायरेक्शन दी थी कि लंगर खानों का ख़ास तौर पे दायरा कार बढ़ाया जाए ताकि कोई भूखा ना सोए। तो उस डॉक्टर साहब, इसका मतलब यह है कि एक तरह से सपोर्ट हो जाए, सस्टेनेंस मिल जाए उन लोगों को जो लो वेज्ड अर्नर हैं, जिनमें कभी ब्रेकअप्स भी हो जाते हैं, उनको वो मिलती नहीं है। तो आइडिया ये है कि जो गरीब लोग हैं और जो पॉवर्टी लाइन के भी नीचे लोग हैं, तो उनको इस तरह से उनकी सपोर्ट हो जाएगी। बिल्कुल जी, उनकी सपोर्ट भी हो जाएगी। और अक्सर हमने देखा है कि जो दिहाड़ीदार भाई होते हैं वो अपना पैसा बचाते हैं, अगर उनको दिहाड़ी मिल भी जाती है तो पैसा बचाते हैं ताकि वो अपने घर भेज सकें। तो उनको अगर आप 2 वक्त का खाना फ्री दे दें, या उन्होंने जो किराया देना होता है उसके बजाय आप उनको रात को सोने की छत दे दें, तो उनकी एक बहुत बड़ी मावनत हो जाती है, बहुत उनकी बचत हो जाती है। तो ये जो कोई भूखा ना सोए जो है, जो एहसास के लंगर खानों की एक एक्सटेंशन है ऑन द व्हील्स, ये इसकी फ़िलॉसफ़ी है कि जो लोग ज़रूरतमंद हैं, हाजतमंद हैं, जो हमारे लंगरों तक, पनाहगाहों तक नहीं पहुंच सकते, तो हुकूमत गाड़ियां चलाए ताकि वो ट्रक चलाए, फूड ट्रक्स चलाए, ताकि वो जगह जगह जाके देखें कि जिनको भी खाने की ज़रूरत है उनको वक्त पे खाना मिले। डॉक्टर साहब, थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिएगा क्या है, किस तरह से, हाउ विल इट वर्क, कैसे खाना पहुंचेगा ज़रूरतमंद तक? जी, जैसे कि मैंने पहले बताया, हमें जनवरी में ये पॉलिसी डायरेक्शन मिली थी कि लंगर खानों की जो दायरे कार को बढ़ाया जाए। तो उस पॉलिसी पे अमल दरामद के लिए हमने जो लाहे अमल बनाया, उसके 3 बुनियादी सतून हैं। सबसे पहले तो ये कि मील्स ऑन व्हील्स, यानी कि खाना जो है वो ट्रक्स के ज़रिए एक जगह नहीं मगर शहर के डिफरेंट जगहों में बांटा जाएगा। ये खाना जो है वो ट्रक में किचन फिटेड है, और वहाँ फ्रेश खाना बनता है हिफ्ज़ाने सेहत के मुताबिक और बिल्कुल एक महफूज तरीके से। एक तो ये कि मोबाइल लंगर का कॉन्सेप्ट नंबर 1। दूसरा ये कि ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में चलाया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जो आबादी है उसका, पाकिस्तान में बहुत से ऐसे लोग हैं जो
معاونت کرنا چاہتے ہیں ایسی چیزوں میں، کار خیر میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں، تو حکومت ان کو ایک پلیٹ فارم پہنچا رہی ہے، ان کو ایک پلیٹ فارم دے رہی ہے کہ وہ حکومت کے اشتراک کے ساتھ اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالیں. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں اس چیز کو چلانے کے لیے ہم نے پورا فریم ورک بنایا ہے کہ ڈونیشنز کس طرح ریسیو ہوں گی. وزارت تخفیف غربت اس تمام موبائل لنگر کے کانسیپٹ کو کس طرح اس کو نگرانی کرے گی. تو یہ اس کا دوسرا بنیادی ستون ہے ہمارے لائحہ عمل کا کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ فریم ورک کے تحت. تیسری چیز یہ ہے کہ ہم نے یہ پائلٹ پروجیکٹ جو ہے اسلام آباد اور راول پنڈی سے شروع کیا ہے، اور اس لیے یہاں سے شروع کیا ہے تاکہ ہم ڈائریکٹلی جو پائلٹ فیز ہے اس میں اس کی نگرانی خود کر سکیں، بڑی کلوزلی کر سکیں، اور جو نتائج آئیں اس کی بنیاد پہ اس کام کو پھر اپ اسکیل کیا جائے دوسرے شہروں میں. تو ٹرکس ہیں، فوڈ ٹرکس ہیں جن میں کچن نصب ہے، وہاں کھانا فریش بنتا ہے، اور 3 جگہ ان کے فی الحال جو ہم نے اوپن کیا ہے، تو 3 جگہ یہ ایک ٹرک رکے گا. جہاں وہ رکیں گے ہم نے پوری ریسرچ کی ہوئی ہے کہ وہ کون سی ایسی جگہ ہیں جو ہمارے لنگر خانوں سے دور ہیں، مگر وہاں ضرورت مند لوگوں کا بہت رش ہوتا ہے، وہاں کھانے کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. تو 3 جگہ یہ رکے گی، اور وہاں جو بھی آئے گا اس کو فری کھانا. یقیناً یہ دس از اے ویری اسمال سیمپل، یہ بہت ہی کم، یعنی کہ ایک ظاہر ہے جیسے آپ نے خود کہا کہ یہ پائلٹ پروجیکٹ ہے. کیا آپ لوگ کیا فورسی کر رہے ہیں، کیا پروجیکشنز ہے کہ کب یہ ایکچولی اس کا فٹ پرنٹ پورے کنٹری میں پہنچے گا اور ان شہروں میں بھی پہنچے گا جہاں پر ظاہر ہے کہ زیادہ اس کی ضرورت ہے؟ یہ کب ممکن ہوگا؟ دیکھیے جی، آج بھی میرے ٹیلی فون پہ اتنے زیادہ میسیجز ہیں لوگوں کے جو کہ اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں، تو ہم اس کو اپ اسکیل کرنے کا کام فوراً ہی شروع کر دیں گے. یہ ٹرک جو ہے پچھلے 1 ہفتے سے چل رہا ہے. آلریڈی ہمارے پاس کافی انسائٹس آ گئی ہیں کہ ہم نے اس کو بہتر کیسے بنانا ہے، اس کو اپ اسکیل کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں کرنی ہیں. تو جیسے جیسے ڈونرز آ رہے ہیں ہم ان کو انگیج کرتے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ دوسرے شہروں میں بھی یہ پروگرام بہت جلدی شروع ہو جائے گا، کیونکہ اس قسم کے موبائل لنگر کی جو ضرورت ہے وہ زیادہ شہروں میں ہوتی ہے، کیونکہ شہروں میں دہاڑی دار آتے ہیں، شہروں میں ایسی ضرورت ہوتی ہے کہ دیہی علاقوں میں ایک اپنا سیفٹی نیٹ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ پاکستان کے دوسرے شہروں میں بھی اس نظام کو جلدی یہ فرما دیجیے گا کہ آلریڈی پاکستان کے بڑے شہروں میں ہمیں پتہ ہے کہ بہت بڑا سسٹم ایک چیریٹی کا چلتا ہے جس سے کھانے بٹتے ہیں. خاص طور پہ ہمیں کراچی کا پتہ ہے کہ سیلانی دسیوں ہزاروں لوگوں کو کھانا کھلاتا ہے. اسی طرح سے عالمگیر کھلا رہا ہوتا ہے، عالمگیر ٹرسٹ ہے، یہ بحریہ کے دسترخوان میں ہزاروں لوگ کھانے کھاتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں. تو اس کو تو آپ ڈسٹرب نہیں کریں گے کیونکہ ایگزسٹنگ بہت ہی فارمیڈیبل ایک سسٹم چل رہا ہے، خاص طور پہ کراچی میں ہمیں پتہ ہے. دیکھیے جی، کراچی میں یہ جو مفت کھانا کھلانے کا سلسلہ ہے، جو کراچی میں روایت ہے، کاش کہ وہ روایت ساری ملک کے تمام شہروں میں ہوتی، مگر ایسا نہیں ہے. کراچی چیریٹیبل فاؤنڈیشنز کے معاملے میں اگر خود کفیل ہے تو باقی شہر نہیں ہیں. اور یہ جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے اس کو بالکل ہم ڈسپلیس نہیں کر رہے، بلکہ ہمارے جو پارٹنرز ہیں وہ وہی لوگ ہیں جو میلز ایٹ اسکیل بنانا چاہتے ہیں، اور انہی کی معاونت سے ہم اس کام کو آگے بڑھائیں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر ثانیہ نشتر ہمارے ساتھ موجود تھی.